झलकना दिखाओ मेहंदी तेरी ऐसी लाली में ना समाए चिकसा तेरा ऐसा अतर में ना समाए मुझे कुर्सी मिली कुर्सी भी साजे गाड़ी का इशारा देखेंगी सारी दुनिया मरे दूल्हे को चकरा भी साजे हमारे दूल्हे को चकरा भी साजे बर्फी का इशारा देखेंगी सारी दुनिया देखेंगी सारी दुनिया झुकेगा जा बाइक लेके घूमता बोलो देखा दूलारा क्या बाइक लेके फिरता बोलो देखा दूलारा हमारे दूल्हे को हल्दी भी साजे पीली का इशारा देखेंगी सारी मारक शादिया गाए इला मिल मुबारक शान जमाना में शादिया तेरे अमन जमाना में शादिया गाए इला मिल आसुबों के वक्त में नूरी का एक तारा की जानिब से जमातुल मुस्लिमीन चौकले मोहल्ला वलौता और आए हुए मेहमानों का इस्तकबाल करता हूँ खुश आमदीद कहता हूँ इंशाअल्लाह इस चायपान का आगाज तिलावत कलाम पाक से होगा और उसके लिए मैं दावत सुखन देता हूँ हाफिज बिलाल दोस्त والضحى والليل إذا سجى
ما ودعك ربك وما पाला माहिती आहे पाला माहिती आहे खाओ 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 डालो डालो मुंह में 2023 को ठीक सुबह 11 बजे साहिब खाना जनाब हिलाल आदम चौगले के घर होंगी لہذا مہمان نوازی کے لیے جو سندھی حضرات آئیں گے ان کی مہمان نوازی کے لیے 9:30 بجے یہاں حاضر رہنا ہے چند اشخاص کے میں نام لے دوں چوگلے ان کی جانب سے جمعی حاضرین کا تہے دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت دے کر اس چائے پان کو رونق بخشی اسی کے ساتھ میں اس چائے پان کے اختتام کا اعلان کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دے گلاس چاہیے تو یہ لے ہو گیا گاوا دین اپنا پنجان کو پنجان ہیچ پنجان ہیچ
ببنتك المسمى درقشة بنت